बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के घर पर 91 ड्रोन हमलों के बाद रूस ने एटमी हथियारों से लैस और सैनिक मिसाइल्स जो हैं वो बेलारूस में यूरोप पर बरसाने के लिए तैयार कर दिए हैं और इस वक्त अहम तरीन ऑर्डर्स दे दिए गए हैं, जिसके बाद यूरोपीय ममालिक में खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब तुर्की के अंदर खौफनाक जंग शुरू हो गई है, जिसमें बहुत बड़ी कार्रवाइयां तुर्क फोर्सेस की जानिब से की जा रही हैं। आखिर अचानक नाज़रीन सऊदी अरब और अरब अमारात की जंग, इसी तरह से जो रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग, इसी तरह से इस यहाँ पे एक बहुत बड़े लेवल पे तुर्की के अंदर कार्रवाइयाँ शुरू होना, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं इनकी कड़ियों से कड़ी मिलाएं तो इस वक्त स्टोरी क्या सामने आ रही है, क्या सिनेरियो बनेगी, तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग, जहां पे एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं, अमेरिका की जानिब से ये मुज़ाकरात करवाए जा रहे हैं और नाज़रीन बिल्कुल इसी तरह का सिनेरियो बन रहा है कि जिस तरह से अमेरिका ने ईरान को मुज़ाकरात में उलझाया और उसके बाद इसराइल ने ईरान के ऊपर अटैक कर दिया, बिल्कुल इसी तरह से अब रशिया और यूक्रेन के मुज़ाकरात करवाने के नाम पर मामलात जो है वो चल रहे थे कि अचानक एक बहुत ही खौफनाक हमला जो यूक्रेन है उसने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के जो रिहाइश गाह है वहाँ पे जो उनका विला है उसके ऊपर अटैक किया। लेकिन चूंकि रूसी एयर डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर तैयार था तो उसने सारे के सारे ड्रोन्स को फिजा में ही तबाह कर दिया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के हवाले से कंफर्मेशन नहीं है कि वो घर पे मौजूद थे या नहीं थे, लेकिन ये हमला जो है यूक्रेन जो है इतना बड़ा खौफनाक हमला वो अमरीकी और यूरोपीय ममालिक की मंजूरी के बगैर नहीं कर सकता। असर खुद यानी आप यूँ कह लीजिए कि इतना बड़ा फैसला यूक्रेन की जानिब से नहीं किया जा सकता। दूसरी जानिब नाज़रीन, यूरोपीय ममालिक जिन्होंने अभी कहा था कि वो हमारे अपने मिसाइलों से रूस के अंदर तक अटैक शुरू करवाएंगे, अब उनके लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं। रूस ने नाज़रीन आज इंतहाई कदम उठा लिया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यह कहा था कि हम इस मामले को बिल्कुल सिंपली समझ के छोड़ नहीं देंगे बल्कि इसका जवाब दिया जाएगा। एक तो नाज़रीन ड्रोन्स अटैक किए गए यूक्रेन के ऊपर, दूसरी जानिब जो आप यूँ कह लीजिए कि पूरा यूरोप इस जंग को फ्यूल चूँकि फ्राहम कर रहा है, तो आज जो है वो बेलारूस के अंदर आर्सेनिक मिसाइल, नाज़रीन ये अगर आर्सेनिक मिसाइल्स एटमी हथियारों के बगैर भी हों तो भी ये इस कदर खौफनाक तबाही फैला सकते हैं। सिर्फ इससे रेडिएशन नहीं फैलती लेकिन खौफनाक तबाही इतनी ज़्यादा होती है, हीट इसकी इतनी ज़्यादा पैदा होती है कि इलाके के इलाके भस्म हो जाते हैं। तो आर्सेनिक मिसाइलों को नाज़रीन इस वक्त बेलारूस के अंदर इन्होंने जो जंगी ड्यूटी के ऊपर तैनात कर दिया है और अहकामात दे दिए गए हैं जो इनकी रॉकेट कमांड फोर्स है कि इसको कब चलाना है। अब यूं लग रहा है कि ये जंग जो कि रशिया और यूक्रेन के दरमियान है, ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचने की बजाय ये अब यूरोप के दरवाजे पर आ खड़ी है और वहां पे अब बाकायदा तौर पे रूस की जानिब से हमले शुरू कर दिए जाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की की इस खबर को, इस हरकत को जलील तरीन हरकत करार दिया। उन्होंने कहा कि ये इंतहाई गलत काम उन्होंने किया है। अब रूस जो है अगर वो मुज़ाकरात को आगे लेके बढ़ता है तो वो मज़ीद सख्त शराइत जो हैं वो इनके ऊपर आयद करेगा। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं, रूसी जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने भी वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि अगर बातचीत होती है तो अब इसमें मज़ीद सख्त शराइत जो है वो शामिल की जाएंगी जंगबंदी के हवाले से। नाज़रीन, याद रहे कि इससे पहले व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि वो जंग बंदी के लिए तैयार हैं, लेकिन नाज़रीन यूरोप जो है वो अब इस जंग को
رکوانا نہیں چاہتا، اسی لیے جو مذاکرات کا عمل ہے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ رشیا نے کہا جی کہ مذاکرات تو ہوں گے لیکن اب جو ہے وہ مذاکرات کو مزید ہم سخت شرائط کے اوپر کریں گے۔ تو دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیجئے کہ جو یورپی ممالک ہیں انہوں نے ولادیمیر زیلنسکی کو تھپکی دے کے اس معاملے کو مزید بگاڑ دیا ہے۔ اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے اور آرسینک میزائلوں سے یورپ کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو ناظرین اتنی خوفناک تباہی آئے گی کہ جس کے بارے میں امیجن کرنا بھی مشکل ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ اس حوالے سے بڑی اہم اور غیر معمولی ہے کہ ناظرین پاکستان جو ہے وہ جو عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والی جنگ ہے اس میں ثالثی کروانے جا رہا ہے، اور اس معاملے کو بہتر کرنے کے لیے پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور ایک بڑا سنہری موقع ملا ہے پاکستان کو ان دونوں ممالک کے درمیان اس کشیدگی کو کم کرنے کا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، اور وہ ہے ترکی کے اندر ناظرین اچانک جنگ جو ہے وہ چھڑ گئی ہے۔ ناظرین ترکی پر یہ حملہ کہیں باہر سے نہیں بلکہ اندر سے کیا گیا ہے۔ جو ترکی کا جنوبی استنبول شہر ہے وہاں پر بڑے پیمانے پہ جو داعش کے دہشت گرد ہیں، القاعدہ کے دہشت گرد ہیں، انہوں نے حملے شروع کر دیے ہیں، جس کے بعد جوابی کارروائیاں جو ہیں انجام دی گئی ہیں، بڑی تعداد ہلاک بھی ہوئی ہے، جبکہ جو 20 شہر ہیں ان کی وزارت داخلہ جو ہے علی یرلی جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت ترکی کے 20 شہروں کے اندر کارروائیاں جاری ہیں۔ ابھی تک 357 جو داعش کے دہشت گرد ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ ناظرین یاد رہے کہ ترکی کے اندر خوفناک دھماکے اور تباہ کن کارروائیاں کرنے والے ایک دہشت گرد کو پاکستان سے بھی گرفتار کر کے ترک حکام کے حوالے کیا گیا تھا۔ تو یوں سمجھ لیجئے ناظرین ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ایک گیم جو ہے وہ شروع کی گئی ہے۔ اب اگلی باری پاکستان کی لگتا ہے آنے والی ہے، کیونکہ یہ جو اسلامی ممالک، مضبوط اسلامی ممالک ہیں جنہوں نے فلسطین کے معاملے میں بھرپور طریقے سے ساتھ بھی دیا، اس میں ایران ہے۔ اب ایران جو ہے وہ بھی اپنی جنگی تیاریاں عروج پہ پہنچائے ہوئے ہے۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ وہ امریکہ کے 3rd ایئر ڈیفنس سسٹم کو مکمل طور پہ تباہ کرنے کے لیے جدید ترین ہتھیار جو ہے وہ بنا چکے ہیں۔ تو چیزیں جو ہیں وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ خوفناک ہوتی جا رہی ہیں۔ مجھے یوں لگ رہا ہے کہ جو اسلامک بلاک ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے کہ ان اسلامی ممالک کا جو بلاک ہے یہ ایک مسلم ناٹو فورس جو ہے وہ بنا سکتا ہے، ان ممالک کو کمزور کرنے کے لیے ملکوں کے اندر جو ہے وہ خانہ جنگی شروع کروانے کی گھناؤنی پلاننگ چل رہی ہے، اور اس میں کچھ مسلمان ممالک وہ کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ حالیہ دنوں کے دوران جس طرح سے جو خاص طور پہ مڈل ایسٹ ہے اس میں اپنی اجارہ داری قائم کرنے کے لیے عرب امارات نے بڑے بڑے اقدامات کیے ہیں۔ اس میں ناظرین قطر کے خلاف جو ہے اور سعودی عرب کے خلاف بڑی بڑی سازشیں کی ہیں۔ اسی طرح سے جو دیگر ممالک ہیں وہاں پر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے عرب امارات کی جانب سے بڑے پیمانے پہ جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کی امداد کی جا رہی ہے، حکومتوں کے باغی گروہ ہیں ان کی مدد کی جا رہی ہے۔ جس طرح سے پاکستان کے خلاف افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کی مدد کرنے کے حوالے سے پاکستان نے احتجاج کیا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین پریشان کن ہیں، اور ڈیفینیٹلی اگر رویہ یہ تبدیل نہ ہوا تو پھر یہ مسلم اتحاد فورس تو انشاءاللہ بنے گی، لیکن اس میں جو غدار ہیں وہ نشان عبرت بنے گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔